Assalamu alaikum students. I hope everyone is doing well. It is Monday, May 4th, third lecture of English. We have been reading Unit 3, Media and its Impact, Media or इसका असर, and in this lesson we are going to read page 23 and 24. So let's start. In the previous lecture we learned that media has turned the world into global village. हमने previous lecture में पढ़ा था कि मीडिया ने दुनिया को ग्लोबल विलेज बना दिया है और ये हमें अवेयरनेस दे रहा है डिफरेंट सोशल इश्यूज़ के बारे में, जिसमें आ जाती है आपकी दहशतगर्दी, टेररिज्म, करप्शन, बदعنवानी, ड्रग एडिक्शन, नशे की आदत एंड वायलेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स और इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी के बारे में. आज स्टूडेंट्स क्या डिस्कस कर रहे हैं वो पढ़ते हैं. स्टूडेंट 6, मीडिया हैज़ ऑल्सो बिकम अ माउथ पीस ऑफ द डाउन ट्रॉडन. माउथ पीस तर्जुमान. तर्जुमान मीन्स कि जब एक शख्स किसी दूसरे शख्स के बिहाफ पे उसकी ओपिनियन को, उसकी बात को एक्सप्रेस कर रहा है तो वो तर्जुमान होगा उस शख्स का. डाउन ट्रॉडन मज़लूम. मीडिया हैज़ ऑल्सो बिकम, मीडिया भी बन गया है या बन चुका है, अ माउथ पीस, एक तर्जुमान ऑफ द डाउन ट्रॉडन मज़लूम का. तालिब इल्म नंबर 6, मीडिया मज़लूम का तर्जुमान भी बन चुका है. साइड बॉक्स क्वेश्चन देखें. विच इज़ योर फेवरेट टीवी प्रोग्राम, वाई. आपका फेवरेट टीवी प्रोग्राम जो होगा आपने उसका नाम लिखना है और रीज़न देनी है कि वो आपको क्यों पसंद है. टीचर यस, वेल सेड. वेल सेड खूब कहा या सही कहा. उस्तानी जी हाँ, खूब कहा. इट वुड नॉट बी रॉन्ग टू से दैट मीडिया इज़ द मोस्ट विजिलेंट इंस्टीट्यूशन दैट कीप्स एन आई ऑन एवरी सेगमेंट ऑफ द सोसाइटी. रॉन्ग गलत. विजिलेंट चौकस चौकन्ना. इंस्टीट्यूशन इदारा. कीप्स एन आई नज़र रखता है. एवरी सेगमेंट हर पहलू, हर हिस्से. सोसाइटी मुआशरे. इट वुड नॉट बी रॉन्ग टू से, यह कहना गलत ना होगा, दैट मीडिया इज़ द मोस्ट विजिलेंट इंस्टीट्यूशन, कि मीडिया सबसे चौकस इदारा है. दैट कीप्स एन आई जो नज़र रखता है, ऑन एवरी सेगमेंट हर पहलू पर, हर हिस्से पर, ऑफ द सोसाइटी मुआशरे के. ये कहना गलत ना होगा कि मीडिया एक सबसे चौकस इदारा है जो मुआशरे के हर पहलू पर नज़र रखता है. थ्रू डिबेट्स, रिपोर्ट्स एंड टॉक शोज़ इट मेक्स एवरीवन आंसरेबल एंड अकाउंटेबल. डिबेट्स मुबाहसों, रिपोर्ट्स रुदादों, खबरों. रिपोर्ट्स क्या होती हैं कि जब अखबारात में या टेलीविज़न में किसी वाक़े के बारे में बयान किया जा रहा हो, उसका खुलासा बयान किया जा रहा हो तो वो रिपोर्ट होगी. टॉक शोज़ बातचीत या गुफ्तगू के प्रोग्राम. टेलीविज़न में किसी प्रोग्राम में किसी फेमस पर्सनालिटी को बुला के किसी टॉपिक के बारे में गुफ्तगू चल रही हो तो वो टॉक शो होगा. इट मेक्स ये बनाता है एवरीवन हर एक को आंसरेबल जवाबदेह एंड अकाउंटेबल ज़िम्मेदार. मुबाहसों, खबरों और बातचीत के प्रोग्रामों के ज़रिए ये हर एक को जवाबदेह और ज़िम्मेदार बनाता है. मुबाहसों, खबरों और बातचीत के प्रोग्रामों के ज़रिए ये हर एक को जवाबदेह और ज़िम्मेदार बनाता है. दैट इज़ वाई मीडिया हैज़ बिकम एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ आवर लाइव्स. दैट इज़ वाई यही वजह है. मीडिया हैज़ बिकम मीडिया बन गया है. एन इंटीग्रल एक लाजमी, पार्ट हिस्सा, आवर लाइव्स हमारी ज़िंदगियों का. यही वजह है कि मीडिया हमारी ज़िंदगियों का एक लाजमी हिस्सा बन चुका है. नाउ आई वुड इनवाइट वन ऑफ़ यू टू सम अप द डिस्कशन. इनवाइट दावत देना. वन ऑफ़ यू आप में से एक को. सम अप टू सम अप खुलासा करना. द डिस्कशन गुफ्तगू या बहस का. अब मैं आप में से किसी एक को दावत दूंगी गुफ्तगू का खुलासा करने के लिए. अब मैं आप में से एक को बहस का खुलासा करने के लिए दावत दूंगी. स्टूडेंट 1, I would conclude the discussion by saying that media can play a positive role and has a corrective impact if it works honestly. Conclude नतीजा निकालना या एहतमाम करना. डिस्कशन बहस या गुफ्तगू. by saying ये कहते हुए that मीडिया कैन प्ले अदा कर सकता है. और पॉजिटिव रोल एक मुस्बत किरदार.
اینڈ ہیز اور رکھتا ہے کریکٹو اصلاحی مصلح اٹ مینس درست کرنے والا امپیکٹ اثر اف اٹ ورکس آنیسٹلی اگر یہ ایمانداری سے کام کرے آنیسٹلی ایمانداری سے. میں یہ کہتے ہوئے گفتگو کا اختتام کروں گی کہ میڈیا ایک مثبت کردار ادا کرتا ہے اور اصلاحی اثر رکھتا ہے اگر یہ ایمانداری سے کام کرے. دوبارہ کر رہی ہوں اس کا. طالب علم نمبر 1، میں یہ کہتے ہوئے گفتگو کا اختتام کروں گی کہ اگر میڈیا ایمانداری سے کام کرے تو یہ ایک مثبت کردار ادا کر سکتا ہے اور ایک اصلاحی اثر رکھتا ہے. ٹیچر، گڈ کنکلوژن اختتام نتیجہ. استانی، اچھا نتیجہ یا اچھا اختتام. I am happy that all of you have participated in this discussion and have expressed yourselves very well. I am happy، میں خوش ہوں، that all of you، کہ آپ سب نے، have participated حصہ لیا، in this discussion، اس گفتگو میں، and have expressed اظہار کیا، and have expressed اور اظہار کیا ہے yourselves means اپنی آراء کا، اپنی opinions کا، very well بہت اچھا. میں خوش ہوں کہ آپ سب نے اس گفتگو میں حصہ لیا ہے اور اپنی آراء کا یا اپنے نقطۂ نظر کا بہت اچھے طریقے سے اظہار کیا ہے. میں خوش ہوں کہ آپ سب نے اس گفتگو میں حصہ لیا ہے اور اپنی آراء کا بہت اچھے طریقے سے اظہار کیا ہے. The bell rings. Miss Aisha says goodbye to the class and leaves. Rings گھنٹی کا بجنا. Says کہتی ہیں گڈ بائے اللہ حافظ ٹو دا کلاس جماعت کو اینڈ لیوز اور چلی جاتی ہیں. گھنٹی بجتی ہے، مس عائشہ جماعت کو اللہ حافظ کہتی ہیں اور چلی جاتی ہیں. یہ ہماری ٹرانسلیشن آج ختم ہو گئی ہے اس چیپٹر کی، میڈیا اینڈ اٹس امپیکٹ کی. یہ آپ نے لرن کرنی ہے ساری کی ساری ٹرانسلیشن، آپ کو یہ پیپر میں آئے گی. نیکسٹ اس کا تھیم ہے، دو کہ اس کے تھیم کی ٹرانسلیشن پیپر وغیرہ میں نہیں آتی، لیکن یہ پارٹ آف دا چیپٹر ہے تو اس لیے میں اس کی ریڈنگ کر رہی ہوں جسٹ کوئکلی. تھیم مرکزی خیال. دا تھیم آف دا لیسن از ٹو ہائی لائٹ دا رول اینڈ امپیکٹ آف میڈیا. ہائی لائٹ نمایاں کرنا. سبق کا مرکزی خیال میڈیا کے کردار اور اثر کو نمایاں کرنا ہے. It tells that media can mold the opinion and mindset of people. Mold اثر انداز ہونا، opinion رائے، mindset ذہنیت یا نقطۂ نظر. یہ بتاتا ہے کہ میڈیا لوگوں کی رائے اور ذہنیت پر اثر انداز ہو سکتا ہے. It has a deep impact on lives of people. Deep impact گہرا اثر، یہ لوگوں کی زندگیوں پر گہرا اثر رکھتا ہے. Media has turned the world into a global village. میڈیا نے دنیا کو گلوبل ولیج میں بدل دیا ہے. جی نیکسٹ سلائیڈ پہ آپ کو یہ نظر آ رہے ہیں ورڈز میننگس جو آج ہم نے لیسن پڑھا ہے. آپ نے یہ ورڈز میننگس آپ کو یاد کرنا ہوں گے تاکہ آپ زبانی ٹرانسلیشن جو ہے وہ یاد کر سکیں. آپ ان سارے ورڈز میننگس کو نوٹ ڈاؤن کر سکتے ہیں اپنے رف رجسٹر پہ یا بکس وغیرہ پہ. اس ٹرانسلیشن کے ساتھ ساتھ میں نیکسٹ آپ کو آج گلوسری کروا رہی ہوں جس میں جسٹ 5 ورڈز میننگس ہیں، اور یہ 5 ورڈز میننگس آپ نے اچھے طریقے سے یاد کرنے ہیں کیونکہ پیپر میں آپ کو یہ ورڈز میننگس اسی طرح آئیں گے MCQs فارم میں. سو لیٹس جسٹ ریڈ دیم. امپیکٹ اثر، پاورفل افیکٹ. ایگر شوقین، فل آف کین ڈیزائر. کین مینس شدید، ڈیزائر خواہش، شدید خواہش سے بھرپور. گیئرڈ اپ تیار، ریڈی. انٹیگرل لازمی یا ضروری. اسینشیل انٹرٹین تفریح مہیا کرنا. امیوز. یہ آج آپ کا سارا لیسن تھا ہمارا، یہ اس کی ٹرانسلیشن اور گلوسری ہو گئی ہے. اور آج کا آپ کا یہ ٹاسک ہوگا کہ آپ نے ٹرانسلیشن لرن کرنی ہے اور اس کی ریٹرن پریکٹس آپ نے کرنی ہے ایٹ لیسٹ ونس. اور اس کے ساتھ ساتھ گلوسری میں جو ورڈز میننگس ہیں وہ آپ نے یاد کرنے ہیں اور پریکٹس کرنی ہے. نیکسٹ اس کے لیکچر میں ہم کویشچن آنسر ڈسکس کریں گے اس چیپٹر کے. سو اللہ حافظ. Stay safe and healthy.